हमारे चैनल से जुड़ने के लिए YouTube पर लिम्रा एजेंसी सब्सक्राइब करें। मुझे देख जाने जाना मेरी जान जा रही है। मुझे देख जाने जाना मेरी जान जा रही है। तेरी एक नजर की कीमत मेरी सारी जिंदगी है। तेरे एक नजर की कीमत मेरी सारी का शेर जिंदगी समाप्त है। कर रहे थे आप हजरात। वाकई में जब तसव्वुफ का शेर पढ़ा जाता है तो दिल फौरन अपने मुर्शिदे गिरामी की बारगाह तक पहुंचता है कि नहीं? ये करम है। मैं शेर पढ़ता हूँ, समाप्त कर लें। मुझे देख जाने जाना मेरी जान जा रही है। तेरी एक नजर की कीमत मेरी सारी जिंदगी है। न तो मालो जर की ख्वाहिश न तलब सिकंदरी है। जब भाई शेर देखें, न तो मालो जर की ख्वाहिश न तलब सिकंदरी है। मेरी आखिरी तमन्ना तेरे दर की हाजिरी है। न तो मालो जर की ख्वाहिश न तलब सिकंदरी है। न तो मालो जर की ख्वाहिश न तलब सिकंदरी है। मेरी आखिरी तमन्ना तेरे दर की हाजिरी है। मेरी आखिरी तमन्ना तेरे दर की हाजिरी। उमर नूर की रहल पर जितने भी उलमा इकराम और आज़ाम बैठे हूँ, सब की बिलखुसूस तवज्जो चाहता हूँ शेर पर। मेरी आखिरी तमन्ना तेरे दर की हाजिरी है। कहीं खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। कहीं खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। कहीं खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। तेरी आग इश्क वाली मेरे दिल में लग गई। कहीं खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। कहीं खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। बहुत अच्छा है। खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। कहीं खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। बहुत अच्छा कहीं है। खाक हो न जाए मेरे कल्ब का नशेमन। तेरी आग इश्क वाली मेरे दिल में लग गई है। तेरी आग इश्क वाली मेरे दिल में लग गई है। मुझे देख जाने जाना मेरी जान जा रही है। तेरी एक नजर की कीमत मेरी सारी जिंदगी है। बहुत बहुत मुबारकबाद के मुस्तहिक। मेरा दिल कह रहा है कि ये इस कॉन्फ्रेंस की ये कॉन्फ्रेंस उसी दिन कामयाब हो गई थी जिस दिन इसकी तारीख का तयन हुआ था। लेकिन मेरा दिल अभी कह रहा है कि ये कॉन्फ्रेंस मकबूल हो चुकी है। माशाल्लाह, समझ रहे? मेरा दिल कह रहा है कि मकबूल हो चुकी है। समझ रहे हैं? बहुत बड़े बड़े शेर आप हजरात ने समाअत कर लिए। बहुत बड़े बड़े शेर समाअत कर लिए। ये सब वो पाकीज़ा वजूद के मालिकान हैं जिनको देखने के बाद आज मैं आपको बताऊं, आज जो हिंदू शोरा भी नबी की नात कहते हैं ना, तो ये इन पाकीज़ा वजूद के मालिकान को देख करके करते हैं, नातिया शायरी करते हैं। मैंने पढ़ा था सहसराम का एक हिंदू शायर जिसे शंकर सहसरामी कहते हैं, उसने नात का एक शेर कहा, हम सर पे बिठा लेंगे ब्राह्मण के बुतों को। हम सर पे बिठा लेंगे ब्राह्मण के बुतों को। जिस रोज ये पत्थर के सनम नात पढ़ेंगे। हम सर पे बिठा लेंगे ब्राह्मण के बुतों को। जिस रोज ये पत्थर के सनम नात पढ़ेंगे। जिस रोज ये पत्थर के सनम नात पढ़ेंगे। और आगे चलते एक और हिंदू शायर कहता है कि मरने के बाद दे खुदा ताकत वो पाँव में। हिंदू शायर कहता है, देखिए आप, मरने के बाद दे खुदा ताकत वो पाँव में। पहुंचो कफन लपेटे मोहम्मद के गाँव में। मरने के बाद दे खुदा ताकत वो पाँव में। मरने के बाद दे खुदा ताकत वो पाँव में। पहुंचूं कफन लपेटे मोहम्मद के गांव में। पहुंचूं कफन लपेटे मोहम्मद के गांव में। इलाहाबाद का एक शायर, इलाहाबाद का एक हिंदू शायर जिसने कहा था कि नबी के इश्क में कहते हैं जो बेबाक कहते हैं। मनमोहन सिंह तन्हा इलाहाबादी, ये नाम याद आ गया। मनमोहन सिंह तन्हा इलाहाबादी कहते हैं कि नबी के इश्क में कहते हैं जो बेबाक कहते हैं। मुसलमानों से कह दो हम भी नाते पाक कहते हैं। नबी के इश्क में कहते हैं जो बेबाक कहते हैं। नबी के इश्क में कहते हैं जो बेबाक कहते हैं।
مسلمانوں سے کہہ دو ہم بھی نعت پاک کہتے ہیں۔ تو اب سوچیں جب ایک ہندو شاعر جب ایسی شاعری کر سکتا ہے تو نبی سے سچا عشق رکھنے والے شعراء، نبی سے سچی محبت رکھنے والے شعراء کیسی شاعری کریں گے؟ اور آپ حضرات سماعت بھی کر رہے ہیں، اللہ ان کی عمر میں، ان کے علم میں بے پناہ برکتیں نازل فرمائے۔ اور آج میں آپ کو بتاؤں ایک ایسا شاعر جسے پوری دنیا میں سنا جاتا ہے، پوری دنیا میں سنا جاتا ہے، بہت بڑا نام ہندوستان کا، جو ہندوستان کا کوہ نور تو یورپ چلا گیا، اس سے بھی زیادہ قیمتی ہیرا جسے کہا جائے، محترم بھائی غلام نور مجسم اناوی کے پیکر میں آج آپ حضرات کے دائرے محبت میں حاضر ہیں۔ بس تھوڑی دیر کے بعد انشاءاللہ العزیز وہ پاکیزہ وجود میرے نور کی رحل پر حاضر ہوگا انشاءاللہ العزیز، ایک کیف طاری ہوگا انشاءاللہ آپ پر، سمجھ رہے، ایک رنگ چڑھے گا انشاءاللہ العزیز۔ محبت کے ساتھ آپ بیٹھیں، بڑی تیزی کے ساتھ میں چاہتا ہوں الہ آباد سے آئی ہوئی ایک خوبصورت آواز، الہ آباد کی ایک خوبصورت آواز، محترم بھائی قاری ثقلین مشتاق صاحب قبلہ، حکم ہو رہا ہے کہ اس سے پہلے ہندوستان کا وہ عظیم سناگر، وہ عظیم نعت خواں جو میرے آقا سرکار منور شاہ الہ آبادی کے آستانے پر جاروب کشی کر کے اس بارگاہ کا فیضان لے کر آج آپ کے دائرے محبت میں فیضان سرکار منور شاہ تقسیم کرنے کے لیے آیا ہوا ہے، جسے محترم بھائی اصغر رضا الہ آبادی صاحب ان سے ملاقات کریں گے، لیکن اس سے پہلے راستے میں محبتوں کا گلاب لے کر بھائی ثقلین مشتاق الہ آبادی تشریف لا رہے ہیں، ان سے سماعت کریں۔ اس کے بعد انشاءاللہ لوگ جاتے ہیں تو آپ پریشان نہ ہو، میرے آقا کی محفل میں صرف ایک آدمی بیٹھنے والا ہو، سلیقے سے سماعت کرنے والا ہو، وہ محفل مقبول ہوتی ہے، سمجھ رہے، بہت زیادہ لوگوں کی ضرورت نہیں ہوتی، صرف ایک آدمی محبت کے ساتھ آقا کی بارگاہ میں اس محفل میں بیٹھ کر نبی کی نعت سن لے اور محبت سے پڑھنے والا سلیقے سے آقا کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کر لے، وہ محفل مقبول ہوتی ہے۔ اور مجھے لطف آتا ہے ایسی محفلوں میں، لطف آتا ہے جب لوگ بہت کم ہوتے ہیں اور خاموشی سے سماعت کرتے ہیں۔ یہ جلسہ تو کامیاب اور مقبول بھی ہو چکا ہے، سمجھ رہے، الحمدللہ۔ میں بڑی تیزی کے ساتھ میں گزارش کرتا ہوں بھائی ثقلین مشتاق صاحب قبلہ سے کہ وہ تشریف لائیں، آقا کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش فرمائیں۔ ایک مرتبہ اپنے ہاتھوں کو اٹھائیں، اور جو سو رہے ہیں وہ بیدار بھی ہو جائیں گے، اور جو سو رہے ہیں، جو جگ رہے ہیں، ان کے کان میں زور سے نعرے کا جواب دیں تاکہ وہ بیدار ہو جائیں، جو تھک گئے ہیں وہ ذرا اور زور سے جواب دیں تاکہ ان کی تھکاوٹ دور ہو جائے۔ نعرے تکبیر، نعرے رسالت، پیغمبر کی ثناخوانی لکھی ہے، رہ جنت بآسانی لکھی ہے، ٹناٹن کیوں نہ پھر آواز نکلے، مقدر میں ہی بریانی لکھی ہے، مقدر میں ہی بریانی لکھی ہے۔ تو ظاہر سی بات ہے جب میرے آقا سرکار غوث اعظم کے نام کی بریانی کھاتے ہیں تو ذرا زور سے بولیں، نعرے تکبیر، نعرے رسالت،